बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मलका बिल्किस और हुदहुद। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वज़ू का पानी लाने पर एक परिंदा हुदहुद मामूर था। हुदहुद दरबार सुलेमानी का ख़ास खिदमतगार था और वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वज़ू के लिए जंगल में जहाँ कहीं भी पानी होता तलाश करके लाता था। एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने तख्त शाही पर बैठे हुए थे। इनके सामने राया बड़े अदब से दस्त बस्ता खड़ी थी। दरबार में मुकम्मल खामोशी थी। जिन व परी, चिरंद व परंद में से किसी की जुर्रत ना थी कि वो मुंह से ज़रा भी आवाज़ निकालें। अचानक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चारों तरफ देख कर कहा, मैं अपने सामने हुदहुद को मौजूद नहीं पा रहा। क्या परिंदों की कसरत के सबब वो नज़र नहीं आ रहा या दरबार से गैर हाजिर है? सब ने इधर उधर देखा मगर हुदहुद ना दिखाई दिया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, मालूम होता है हुदहुद दरबार से गैर हाजिर है। मैं इसे इसकी कोताही की सज़ा सख्त दूंगा, बल्कि ज़िबह कर डालूंगा, जब तक कि वो अपनी गैर हाज़िरी का कोई माकूल जवाज़ पेश ना करे। इनके लहजे में सख्ती महसूस करके हर तरफ सरासिमीगी फैल गई और सबको हुदहुद के मुतालिक तशवीश होने लगी। हुदहुद का ख्याल था कि वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वज़ू के वक्त दरबार तक पहुँच जाएगा। इसने सोचा, क्यों ना आज मैं बुलंद परवाज़ करके दुनिया का नज़ारा करूँ। चनाचा इसने ऊंची उड़ान की और इसे मलका सबा बिल्किस का बाग दिखाई दिया। वो बाग में उतरा तो वहाँ अपने एक हम जंस को पाया। हम जंस हुदहुद ने हुदहुद सुलेमानी से पूछा, तुम कहाँ से आए हो? मैं मुल्क शाम से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास से आया हूँ, हुदहुद ने बताया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम कौन हैं? हम जंस हुदहुद ने सवाल किया। हुदहुद सुलेमानी ने जवाब दिया, वो अल्लाह के पैगंबर और तमाम इंसानों, जिन्नों और शयातीन के बादशाह हैं। तमाम चिरंद परिंद इनके मती और ताबा फरमान हैं। लेकिन तुम कहाँ के रहने वाले हो? वो हुदहुद बोला, मैं इसी शहर का बासी हूँ। इस मुल्क पर मलका बिल्किस हुक्मरान है। अगरचे तुम्हारे बादशाह का मुल्क बहुत बड़ा है, लेकिन हमारी शहज़ादी भी यमन की मलका है। अगर तुम चाहो तो मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें अपने मुल्क की सैर कराऊँ। हुदहुद सुलेमानी ने तेज़ी से कहा, नहीं नहीं, मुझे डर है कि नमाज का वक्त ना गुजर जाए, क्योंकि वज़ू के वक्त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुझे याद करेंगे और अगर इस वक्त मैं इनके पास मौजूद ना हुआ तो वो मुझ पर खफा होंगे। बिल्किस के हुदहुद ने कहा, अगर तुम मेरे मुल्क का कोई तोहफ़ा इनकी खिदमत में ले जाओगे तो मुझे यकीन है कि वो नाराज़ नहीं होंगे। इसकी वजह को माकूल समझकर हुदहुद सुलेमानी इसके साथ चल पड़ा। इसने मुल्क सबा यमन की खूब सैर की और नमाज असर के वक्त दरबार सुलेमानी में वापस पहुँच गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसे देख कर कदरे गुस्से से पूछा, ए हुदहुद, तू कहाँ गायब हो गया था? हुदहुद ने सर झुकाकर इल्तिजा की, हज़रत, बेशक मैं कसूरवार हूँ, लेकिन अपने कसूर की आपसे माफ़ी चाहता हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसे माफ़ करते हुए देर से आने का सबब पूछा। हुदहुद कहने लगा, हुजूर, मैं एक ऐसी बात मालूम करके आया हूँ जिसका अब तक हुजूर को शायद इल्म ना हो। मैं मुल्क सबा की एक ख़ास खबर लाया हूँ और वो ये है कि मुल्क सबा पर एक औरत हुक्मरानी कर रही है जिसे मलका बिल्किस कहते हैं। वो 30 गज़ लंबे चौड़े और जवाहिरात से मुरस्सा तख्त पर बैठती है जो सुर्ख रंग का है। इस तख्त अहमर के पाए याकूत और ज़बरदस्त से बने हुए हैं। अगरचे अल्लाह ताला ने वहाँ के लोगों को ज़िंदगी की हर आशाइश और नेमत से माला माल किया है, लेकिन वो अल्लाह ताला की वाहिदनियत के मुनकिर हैं। मलका बिल्किस और इसकी राया अल्लाह ताला के बजाय सूरज की पूजा करती है। शैतान ने इनके बुरे अमाल को इनकी निगाहों में अच्छाई का लिबास पहना दिया है और पूरी कौम गुमराही के अंधेरों में डूबी हुई है। मलका सबा और मलका बिल्किस का हाल सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से कहा, हम अभी तुम्हारी सच्चाई का इम्तहान लेते हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका बिल्किस के नाम एक ख़त तहरीर करके हुदहुद के हवाले किया और हुक्म दिया कि वो मलका बिल्किस को ये ख़त पहुँचा आए। ख़त लेकर हुदहुद उड़ता हुआ मलका बिल्किस के महल पहुँचा। मलका इस वक्त अपनी ख्वाबगाह में सो रही थी। हुदहुद रोशनदान के रास्ते कमरे में दाखिल हुआ और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ख़त मलका के सीने पर रख कर वापस बाहर निकल गया। मलका की आँख खुली तो ख़त देखकर परेशान हो गई। फिर ख़त पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मोहर देखकर इसने ख़त खोला और पढ़ने लगी। ख़त में ये लिखा था, अपनी ताकत और क़ुव्वत पर हरगिज़ इतना नाज और तकब्बुर नहीं करना चाहिए, बल्कि खुदावंद बरतर के हुजूर झुक जाना चाहिए। इसी की रज़ा को अपना नस्बुल ऐन और इसके अहकाम की पाबंदी को अपना शेवा बनाना चाहिए।
خط پڑھ کر ملکہ بلقیس نے اپنے درباریوں کو طلب کر کے حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں دریافت کیا کہ وہ کون ہیں اور کہاں کے رہنے والے ہیں۔ درباریوں نے بتایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام بہت طاقتور اور جلیل القدر بادشاہ ہیں، جو خود کو پیغمبر کہتے ہیں اور لوگوں کو دین حق کی دعوت دیتے ہیں۔ یہ سن کر ملکہ درباریوں کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے خط کے بارے میں بتایا اور انہیں خط کی عبارت سن کر ان سے مشورہ مانگا کہ اس خط کا کیا جواب دیا جائے۔ درباریوں میں سے چند بڑے ارکان حکومت نے کہا، ہمیں حضرت سلیمان علیہ السلام سے خوف نہیں کھانا چاہیے، کیونکہ ہمارے پاس بے حساب جنگی ساز و سامان ہے۔ اگر انہوں نے ہمارے ملک پر حملہ کیا تو ہم ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ اس کے باوجود آپ جو بھی مناسب سمجھیں فیصلہ کریں، ہم اس کی تعمیل کریں گے۔ ملکہ بلقیس نے درباریوں کی تجویز سن کر کہا، بے شک ہم طاقتور ہیں، لیکن کسی معاملے کا حل یہ نہیں کہ فوراً جنگ کے لیے تیار ہو جائیں۔ بہتر یہ ہے کہ چند قاصدوں کو بیش قیمت تحائف دے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں بھیجا جائے۔ اس بہانے قاصد ان کی شوکت و عظمت کا بھی بخوبی اندازہ لگا آئیں گے اور یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ وہ ہم سے کیا چاہتے ہیں۔ اگر وہ واقعی زبردست قوت و طاقت والے بادشاہ ہوئے تو ان سے جنگ کرنا بے سود ہوگا۔ تمام درباریوں نے ملکہ کی رائے پر اتفاق کا اظہار کیا۔ تب ملکہ نے بیش قیمت تحائف کے ساتھ چند ایلچی دربار سلیمانی میں روانہ کیے۔ یہ ایلچی جب دربار میں پہنچے اور انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں تحائف پیش کیے تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے تحائف کو دیکھ کر ایلچیوں سے فرمایا، تم جن قیمتی اشیاء سے مجھے بہلانے آئے ہو، ان سے زیادہ قیمتی اشیاء میرے اللہ نے مجھے عطا کر رکھی ہیں۔ میرے نزدیک تمہارے ان تحائف کی کوئی حیثیت و اہمیت نہیں ہے۔ ملک و حکومت اور مال و دولت میرا نصب العین نہیں ہے۔ میں تو کلمہ حق بلند کرنا چاہتا ہوں۔ میری خواہش ہے کہ تمام لوگ احکامات الہی کے پابند ہو جائیں۔ تم یہ تحائف واپس لے جاؤ اور اپنی ملکہ سے جا کر کہو کہ اگر اس نے میرے نصب العین میں رکاوٹ پیدا کرنے کی کوشش کی تو میں ایک عظیم الشان لشکر کے ہمراہ آ کر اس کے محل کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا۔ ایلچیوں نے واپس جا کر ملکہ بلقیس کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے جواب سے مطلع کیا، ان کی شان و شوکت کا نقشہ بیان کیا۔ تب ملکہ بلقیس فکر مند ہو گئیں اور ایک بڑے وفد کو لے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف روانہ ہوئی۔ وہ اپنے عظیم الشان تخت پر سفر کر رہی تھیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو ملکہ بلقیس کی آمد کا علم ہوا تو انہوں نے درباریوں سے پوچھا، تم میں سے کوئی ایک ایسا شخص ہے جو ملکہ بلقیس کے تخت کو اس کے یہاں پہنچنے سے پہلے لے آئے؟ حضور، دربار کا وقت ختم ہونے تک میں بلقیس کا تخت یہاں لا سکتا ہوں، ایک جن نے ادب سے کہا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، نہیں، یہ تو بہت وقت ہے، میں اس سے بھی پہلے یہاں ملکہ کا تخت دیکھنا چاہتا ہوں۔ تمام درباری خاموش رہے۔ آخر وزیر اعظم برقیہ نے کہا، حضور، اگر اجازت ہو تو میں چشم زدن میں ملکہ کا تخت لا سکتا ہوں۔ آپ نے وزیر اعظم برقیہ کو اجازت دی اور وہ پلک جھپکنے کی دیر میں ملکہ بلقیس کا تخت وہاں لے آیا۔ آپ نے ملکہ کا خیر مقدم کیا اور اس کے آرام و عشائش کا سامان مہیا کیا۔ ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے حسن اخلاق سے بے حد متاثر ہوئی اور آپ پر ایمان لے آئی۔ پھر آپ سے اجازت لے کر واپس اپنے ملک چلی گئی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اور مزید ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔